अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, ईरान ने 4 घंटे के अंदर अंदर पूरे मशरक़ वस्ता को जाम कर दिया है। तमाम बेसिस बंद हो गई हैं, तमाम फ़िज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल हो गए। ये सब ईरान ने अमेरिका के लिए किया, ये सब ईरान ने अपनी बका के लिए किया। लेकिन अफसोसनाक खबर यह है कि अब ख़ित्ते के तमाम ममालिक ईरान के ऊपर हमलावर हो गए कि ईरान ने कतर के ऊपर, अमेरिकन बेसिस के ऊपर क्यों हमला किया है। बहुत खुसूसी जो डिटेल्स हैं, बड़ी अंदर की खबरें सामने आ रही हैं कि कैसे इस वक्त पूरे मशरक़ वस्ता जाम होकर रह गया। इस पूरे मशरक़ वस्ता के अंदर ख़ास तौर पे एक मुल्क ईरान जो है, उसने पूरे मशरक़ वस्ता के अंदर तमाम बेसिस को घुमा कर रख दिया है। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि इस वक्त वाइट हाउस का दिफाई निज़ाम भी एक्टिव है। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप भी मीटिंग्स कर रहे हैं, लेकिन जंग बंदी का मुतालबा कर दिया गया है। एक दो जगहों पे मिसाइल हिट हुए, एक दो जगहों पे, और अमेरिका कहता है कि अब जंग बंदी होगी, अब हम जवाब नहीं देंगे। पहली खबर जो बड़ी हैरान कुन है, अब ईरान की जो पासदानान इनकलाब है, उनके ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट हुआ आपसे कुछ देर पहले। उन्होंने कहा कि नाउ इट्स जस्ट यू एंड मी लेफ्ट, यू विल हैव नो वे टू एस्केप। वो इजराइल को मुखातिब करके कह रहे हैं कि अब सिर्फ आप हैं और हम हैं, आपको हम भागने का कोई रास्ता नहीं देंगे। उसके बाद इमाम खुमैनी के जो ट्विटर हैंडल है, उनसे एक ट्वीट आती है सामने। उसमें कहा जाता है कि हमने किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाया, एंड वी विल नॉट एक्सेप्ट एनी हिरासमेंट, हम किसी हिरासमेंट को कबूल भी नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि कम वक्त में कुछ भी हो जाए, चाहे कैसे ही हालात क्यों ना बन जाएं, हम किसी हिरासमेंट को कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि ये हमारी सरिश्त में ही नहीं है कि हम किसी के दबाव में आ जाएं, किसी का दबाव कबूल करें। लेकिन एक बात जो बहुत ज़बरदस्त की उन्होंने, ईरान ने जब कतर के ऊपर हमला किया, कतर के अंदर अमेरिकन बेसिस के ऊपर, यानी ये जो कतर के अंदर अमेरिका की जो बेस है, कहा यह जाता है कि ये सबसे बड़ी बेस है अमेरिका की पूरे मशरक़ वस्ता के अंदर। तो इसके ऊपर ईरान ने ये बात बड़ी वाज़ेह कर दी। उन्होंने कहा कि हमारी जो कतर के अंदर हमने जो अटैक किया है अमेरिका की बेस के ऊपर, इससे हमारा जो ब्रदर इस्लामी मुल्क है, इसको कोई खतरा नहीं है। उन्होंने कहा कि हमारा कतन कोई मुद्दा नहीं है कि हम अपने इस ब्रदर इस्लामी मुल्क कतर को कोई नुकसान पहुंचाएं, हमारा ऐसा कोई जहन नहीं है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, खबरें आना शुरू हो जाती हैं, एकदम फ्लड आ जाता है न्यूज़ का, सायरन बजना शुरू हो जाते हैं। सऊदी अरब में भी सायरन बजने की रिपोर्ट्स आई, फिर इराक के अंदर भी हमले की रिपोर्ट्स आई, और बाकी पूरे तकरीबन पूरा मशरक़ वस्ता और फ्लाइट्स ऑपरेशन को डाइवर्ट कर दिया गया, मुअत्तल कर दिया गया बहुत सारी जगहों पे ऑपरेशंस को। लेकिन सबसे हैरान कुन रद्द अमल जो था वो सऊदी अरब का था। एक लम्हे के लिए तो ये खबर भी चली कि सऊदी अरब की जो सुल्तान एयर बेस है, वहाँ से कुछ त्यारों ने उड़ना शुरू कर दिया है। प्रिंस सुल्तान एयर बेस से अमेरिकन त्यारे उड़ान भर रहे हैं, ये खबर आई। लेकिन उसके बाद जो सऊदी अरब का जो हमला है ईरान के ऊपर, वो मेरी समझ से बाहर है। मामला कतर का है। ईरान कह रहा है हमारा कतर के साथ कोई झगड़ा नहीं है, हमारा कतर को नुकसान देने का कोई मंसूबा नहीं है, हमने अमेरिकन बेसिस को टारगेट किया। और यह भी फिर बताया जा रहा है कि उससे पहले वो बेसिस खाली कर ली गई थी। जैसे अमेरिका ने ईरान को बताया कि हम आपकी इस यूरेनियम की जो फैसिलिटी है इसके ऊपर हमला करेंगे, उससे पहले ईरान ने उसको खाली कर दिया। बिल्कुल ऐसे ही ईरान ने उनको पहले बता दिया था हम आपके ऊपर अटैक करेंगे, और ये एक अलामती हमला था। अटैक हो गया। कतर ने इतना बुरा नहीं मनाया जितना बुरा सऊदी अरब ने मनाया। सऊदी अरब ने एकदम प्रेस रिलीज जारी कर दी। अच्छा यार, इतनी तो आपने गाजा के अंदर नहीं की, इतना जल्दी तो आपने कहीं भी नहीं की, यमन के अंदर भी नहीं की, जो यमन के अंदर तबाही मची हुई है पिछले 10 साल से। इतनी तो आपने सीरिया के अंदर भी नहीं की, सीरिया तो में तो आप बिल्कुल दूसरी तरफ खड़े थे। सऊदी अरब ने जी जो स्टेटमेंट जारी की, ये बड़ी अफसोसनाक है। उन्होंने कहा जी कि किंग ऑफ सऊदी अरेबिया जो है वो बहुत सख्ती से मजम्मत करता है ईरान के हमले की। अच्छा, जब ईरान के ऊपर हमला हुआ तब आपने इतनी सख्ती से मजम्मत नहीं की थी। जब ईरानी मारे जा रहे थे तब आप इतनी सख्ती से मजम्मत नहीं कर रहे थे। और उन्होंने कहा जी कि ये बहुत ही खौफनाक किस्म का एग्रेशन दिखाया ईरान ने अगेंस्ट ब्रदर स्टेट ऑफ कतर। उन्होंने कहा जी कि ये बहुत गलत है, ये वायलेशन है इंटरनेशनल लॉज की, और ये बहुत ही, इसको किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। हमारी पूरी की पूरी हमदर्दियां जो है वो कतर के साथ हैं। सऊदी अरब ये स्टेटमेंट देता है, यानी तमाम के तमाम ममालिक उल्टा ईरान के खिलाफ खड़े हो गए, बजाय इसके कि यार ईरान को सपोर्ट करो। ईरान की सरजमीन के ऊपर हमले हो रहे हैं, ईरान को अमेरिका भी मार रहा है, ईरान को
اسرائیل بھی مار رہا ہے، اور اب لوگ بھی ایران کو مارنے لگ گئے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی یہ ہم قبول ہی نہیں کریں گے۔ اتنا غصہ قطر کو نہیں آیا، قطر کے بادشاہ کو نہیں آیا، امیر کو نہیں آیا، جتنا شہزادہ صاحب کو آ گیا۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ تو ہم بالکل نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن ان کو تمانچہ پڑا۔ تمانچہ ان کو کیسے پڑا؟ جب ایران نے تھوڑے سے ان کے دانت کھٹے کر دیے۔ ایران تو دیکھیں نا پورے خطے کے اندر اپنی بالادستی بھی منوا رہا ہے۔ جب ایران امریکہ سے لڑ رہا ہے، جب ایران اسرائیل سے لڑ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے ایران کی اس پورے ریجن کے اندر کم از کم جو بلاک ہے 11-12 ملکوں کا، اس میں تو اس کی برتری تسلیم ہو رہی ہے۔ کوئی کرے یا نہ کرے، دنیا تو کر رہی ہے کہ یار ایران کھڑا ہے، ایران ڈٹا ہوا ہے، ایران جواب دے رہا ہے۔ تو اس کے بعد ٹرمپ کی طرف سے جواب آتا ہے۔ کہا جا رہا ہے جی کہ ٹرمپ مشرق وسطیٰ میں فوجی مداخلت نہیں چاہتے، اس لیے ایرانی حملے کے اوپر خاموش رہیں گے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے طرف سے جو بیان سامنے آیا ہے، اس میں انہوں نے کہا جی کہ بالکل ہم ان تمام حملوں سے آگاہ تھے، ہمیں اس بات کا اندازہ تھا کہ یہ حملے ہوں گے، تو لہٰذا اب ہم اس کا کوئی جواب نہیں دے رہے۔ یعنی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیچھے ہٹ گئے، جو ہم نے کرنا تھا، جو ایران نے کرنا تھا، ایران نے بھی کہہ دیا جتنے میزائلز آپ نے مارے ہماری ایئر بیسز کی، جو ہماری نیوکلیئر سائٹس ہیں ان کے اوپر، ہم نے بھی اتنے ہی میزائل سے آپ کو جواب دے دیا ہے، اب یہ حساب تو برابر ہو گیا۔ لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اب یہ نہ سوچیں آپ کہ آپ مار کر بھاگ جائیں گے، مار کے بھاگنے والا دور اب ختم ہو چکا ہے۔ اگر امریکہ مزید حملے کرے گا تو اس کو مغربی ایشیا میں رہنا اس کا بہت مشکل بنا دیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں، آپ جو مرضی کر لیں۔ اس کے بعد یہ خبر بھی آئی کہ جو وائٹ ہاؤس کا دفاعی نظام ہے وہ بھی ایکٹیو کر لیا گیا ہے۔ پھر کویت اور بحرین کی جو فضائی حدود ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے۔ پھر ایران نے باقاعدہ طور پہ امریکہ کے خلاف اعلان جنگ کیا، اور پھر یہ خبر آئی کہ جو میزلز تھے وہ سب کے سب انٹرسیپٹ ہو گئے ہیں، ان میں سے شاید ایک کوئی جو ہے وہ اپنے ٹارگٹ کے اوپر جا کر لگائے۔ یہ سب باتیں ایک طرف، حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ کہ پورا مشرق وسطیٰ اس وقت جنگ کی لپیٹ میں ہے۔ یہ سارے مسلمان ممالک جن کی بے شمار آئل کی ریفائنریز ہیں، جو آئل کو ایکسپورٹ کرتے ہیں، اوپیک کے ذریعے کرتے ہیں، اپنے ذاتی حیثیت میں کرتے ہیں، وہ سب ایک ہو جائیں، وہ کہیں کہ ہم اب اس جنگ کے خلاف ہیں۔ وہ یہ کہیں کہ ہم اپنی بیسز کو اپنے مسلمان ملکوں کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ تو کیا مجال ہے کسی کی کہ کوئی وہاں پہ آئے، کوئی ان کے اوپر قبضہ کرے، کوئی ان کو اس طرح سے تقسیم کرے؟ آج تو ایک لمحے کے لیے بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ جو ان کا نیفیریس قسم کا جو ڈیزائن ہے امریکہ کا، جو پچھلے کم از کم 100 سال سے چل رہا ہے، جب سے وہ معاہدہ ہوا ہے کہ جس میں شیعہ سنی کو آپس میں لڑانا ہے، تو آج ایسے لگ رہا تھا کہ پریکٹیکلی وہ تمام ممالک، مسلمان ممالک آپس میں لڑیں گے۔ اب ایسے لگ رہا تھا کہ اسرائیل اور امریکہ بیچ میں سے نکل جائیں گے، یہ دونوں یہ سب ایران کے اوپر ٹوٹ پڑیں گے، اور ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا۔ یہ سب ایران کے اوپر ٹوٹ پڑے کہ بھائی اب تم کون ہوتے ہو قطر کے اوپر حملہ کرنے والے؟ ایران خود کہہ رہا ہے بھائی ہماری نیت یہ نہیں تھی، ہم قطر کو نقصان نہیں دے سکتے، اور وہ سب اس کے پیچھے پڑ گئے کہ نہیں یہ ظلم کر دیا، یہ بہت غلط کر دیا، یہ بالکل ان ایکسیپٹیبل ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور ایرانیوں کو بجائے اس کے کہ آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں، آپ ان کو سلوٹ کریں، آپ ان کو سپورٹ کریں۔ عمان بھی کہہ رہا ہے کہ قطر نے بہت غلط کیا، ایران نے بہت غلط کیا، سعودی عرب کہہ رہا ہے کہ ایران نے بہت غلط کیا، اور تمام ممالک مذمت کر رہے ہیں ایران کی۔ کوئی مذمت نہیں کر رہا ہے کہ امریکہ کیا کر رہا ہے، کوئی مذمت نہیں کر رہا کہ کسی ایک ملک نے بھی، یہ مڈل ایسٹ کے تقریباً تمام ممالک کے جو معاملات ہیں اسرائیل کے ساتھ، کسی ایک ملک نے بھی یار جو غزہ کے اندر ہو رہا ہے اسرائیل کے ساتھ اپنے معاملات ختم نہیں کیے، صرف ایک پاکستان ہے۔ اب ہمیں یہ بھی خبریں یہاں کو سننے کو مل رہی ہیں کہ بڑا پریشر ہے، اور کیا پتہ پاکستان جو ہے وہ مستقبل قریب میں جو ہے وہ کر دے، ایکسیپٹ کر دے اسرائیل کو، جس کا بہت کم امکان ہے، مجھے نہیں لگتا یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اس دوران جی پھر یہ خبر بھی آئی کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ قطر کے جو کنگ ہیں ان سے انہوں نے بات چیت کی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ تو بہت ظلم ہو گیا جو ایران نے آپ کے اوپر بم مار دیا۔ ویسے قطر والوں کو بھی پتہ ہے یار کہ یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، یہ ان کا بنتا تھا، انہوں نے مارا ہے۔ لیکن اس طرح سے ایران کے اوپر حملہ آور ہونا مسلمان ملکوں کا، یہ سمجھ سے باہر ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔